तमाम देखने और सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम और रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा क़ादरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँओं बहनों, जादू और बंदिश ये दो ऐसी खतरनाक बलाएं हैं कि जो जिस पर भी मुसल्लत हो जाती हैं, जिस किसी भी इंसान के ऊपर इन दो चीज़ों का असर हो जाता है, उस इंसान का जीना महाल हो जाता है और उस इंसान की ज़िंदगी परेशानियों और मुश्किलों में घिर जाती है। वो चारों तरफ से मुश्किलों में घिर जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँओं बहनों, जब किसी इंसान पर जादू का असर होता है या फिर बंदिश का असर होता है तो फिर उसका कारोबार, उसका बिजनेस डाउन हो जाता है, उसका काम और कारोबार ठप हो जाता है, उसका चलता फिरता बिजनेस भी रुक जाता है। उसकी फैमिली में, उसके परिवार में, उसके घर में बीमारियां रहने लगती हैं और उसके घर से बरकत चली जाती है और उसके घर में, उसकी रोजी रिज़्क़ में तंगी आ जाती है, बेबरकती रहने लगती है और वो मुख्तलिफ़ किस्म की मुसीबतों में, परेशानियों में फंस जाता है और तरह तरह की मुसीबतों में, तरह तरह की मुश्किलों और परेशानियों में घिर जाता है। इसी तरह से किसी के ऊपर अगर जिन्नात के मामलात हो जाएं, यानी कि आसेबी असर हो जाए, शैतानी असर हो जाए, तो फिर उसकी ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो जाती है। घर के सभी लोग परेशान हो जाते हैं, जीना मुश्किल हो जाता है। ये समझ नहीं आता कि इन सब से छुटकारा कैसे मिलेगा, इन सब से बचने का, इनसे छुटकारा पाने का, इनसे निजात पाने का कोई ज़रिया नज़र नहीं आता है। कुछ समझ नहीं आता है कि इन परेशानियों से, इन बलाओं से छुटकारा कैसे हासिल होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँओं बहनों, आज की इस प्यारी सी वीडियो में, जी हाँ, आज की इस पावरफुल वीडियो में हम आपको बेरी के पत्तों का एक ऐसा पावरफुल अमल बताएंगे। जी हाँ, बेरी के पत्ते जो आपको आसानी से मिल जाएंगे। बेरी के पेड़ हम सब के घर के आसपास मौजूद होते हैं। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह ताला चाहे कितना भी पुराना जादू हो, चाहे बंदिश हो, चाहे आसेबी असरात हो, चाहे जिन्नाती असरात हो, आसेबी असरात हो, या फिर किसी बुरी बला का साया हो, या फिर अगर आप बीमारियों से परेशान हो, या फिर कोई ऐसी बीमारी हो जो समझ में नहीं आती हो, या बीमारी का इलाज करा रहे हो मगर उससे फ़ायदा नहीं हो रहा हो, या बीमारी से छुटकारा पाना चाहते हैं, या फिर भूत पलीत या इस तरह की किसी गंदी चीज़ का साया हो, किसी जिन का साया हो, या फिर किसी भी किस्म की बंदिश हो, चाहे वो किसी भी तरह की, किसी भी किस्म की बंदिश क्यों ना हो। बंदिश किसी के ऊपर हो, या घर में हो, या दुकान पे हो, या कारोबार पे हो, या रोजगार की हो, या रिश्तों की बंदिश हो, या फिर औलाद की बंदिश हो, चाहे किसी भी तरह की बंदिश हो, किसी भी किस्म की बंदिश हो, या फिर किसी भी तरह का जादू हो। अब वो चाहे कितना भी पुराना जादू क्यों ना हो, कितने भी तंग क्यों ना आ चुके हों, कितने भी परेशान क्यों ना हो, चाहे आप कितनी भी बड़ी परेशानियों में क्यों ना घिर चुके हों, चाहे आप कितने भी क्यों ना थक चुके हों, तो आज आप मेरे कहने से इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, इस अमल को करने का तरीका जान लीजिए, समझ लीजिए, बातों को ध्यान से सुन लीजिए, अच्छे से अमल करने का तरीका समझ लीजिए और इस अमल को कर लीजिए। इंशाअल्लाह पुराने से पुराना जादू, पुराने से पुरानी बंदिश, यहाँ तक कि नजरे बद यानी बुरी नज़र, यानी किसी भी तरह की बुरी नज़र लगी होगी, कैसी भी नज़र हो, इंसानी नज़र हो, जिन्नाती नज़र हो, या फिर किसी और चीज़ की नज़र हो, किसी भी बदनज़री की नज़र हो, या घर की बंदिश, औलाद की बंदिश, मकान की बंदिश, कारोबार की बंदिश, हर तरह की बंदिश, रिश्तों की बंदिश, औलाद की बंदिश, हर तरह के जादू और हर तरह के जिन्नाती आसेबी असरात से, हर तरह की बीमारियों से मुकम्मल शिफा पाने के लिए ये अमल करें। इंशाल्लाह इन सभी बलाओं से और परेशानियों से इंशाल्लाह छुटकारा हासिल होगा। आज हम ऐसे माहौल में जी रहे हैं जहां हमारे हज़ारों दुश्मन नज़र आते हैं। आज लोग एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दुश्मनी करने पर तुले हुए हैं। इल्ला माशाअल्लाह, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जहां कहीं किसी का अच्छा मकान देखते हैं, अच्छा कारोबार या अच्छी दुकान देखते हैं, अच्छा मकान देखते हैं या अच्छी गाड़ी देखते हैं, अच्छा खाते पीते देख लेते हैं, अच्छा पहने या ओढ़े हुए देख लेते हैं,
تو انہیں حسد ہونے لگتی ہے، تو ان حاسدین کے، ان حسد کرنے والوں کے شر سے بھی آپ محفوظ رہیں گے۔ بعض بدبخت تو ایسے ہوتے ہیں جو جادو کروانے لگتے ہیں، جادو بندش اس طرح کا کرا دھرا کرا کر رکھ دیتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، آج آپ میرے کہنے سے یہ عمل کر لیجئے۔ اگر آپ کے اوپر پہلے سے کوئی جادو کا اثر ہوگا یا پھر کوئی بندش ہوگی تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اس عمل کو کرنے سے تمام طرح کی بندشیں ختم ہو جائیں گی اور تمام جادو کے اثرات ختم ہو جائیں گے۔ اور اگر ابھی تک آپ پر کسی بھی طرح کا جادو کا اثر یا پھر آسیب کا اثر، جن جنات کا اثر یا کسی بھی طرح کی بندش کا اثر یا پھر کسی بری نظر کا اثر نہیں ہوا ہے تو انشاءاللہ آپ کا دشمن سر پٹک پٹک کے مر جائے گا، لیکن آپ کے اوپر اس کا اثر نہیں ہوگا۔ تو میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بیری کے پتے اور سورہ کوثر کا ایک ایسا نایاب عمل بتائیں گے۔ جی ہاں، صرف 7 بیری کے پتے اور سورہ کوثر، جی ہاں، انا اعطیناک الکوثر، یہ سورہ، اس مبارک سورت کا ایک ایسا عمل آپ کو بتائیں گے، ایک ایسا خاص اور پاورفل عمل آپ جاننے والے ہیں۔ اس کی برکت سے انشاءاللہ آپ کی تمام تکلیفیں ختم ہو جائیں گی، آپ کے تمام دکھ دور ہو جائیں گے، آپ کی زندگی کے تمام درد مٹ جائیں گے اور آپ کی زندگی اندھیرے سے اجالے کی طرف آ جائے گی۔ آپ کی تمام تکلیفیں ختم ہو جائیں گی، آپ کے تمام دکھ دور ہو جائیں گے، آپ کی زندگی کے تمام درد مٹ جائیں گے اور آپ کی زندگی اندھیرے سے اجالے کی طرف آ جائے گی، خوشیوں کی طرف آ جائے گی۔ آپ کی زندگی سے غموں کا اندھیرا چھٹ جائے گا، آپ کی پریشانیاں، آپ کی تنگی دور ہو جائے گی، آپ کی غربت دور ہو جائے گی اور آپ کی روزی میں، رزق میں خوب برکتیں ہوں گی۔ اور اگر کسی نے آپ کے اوپر جادو کیا ہوگا یا پھر کوئی آسیبی اثرات ہوں گے یا پھر نظر بد ہوگی، کسی بھی طرح کی بری نظر لگ گئی ہوگی، اس عمل کی برکت سے آپ کی وہ تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، آپ کے تمام دکھ دور ہو جائیں گے، آپ کے روزی میں، رزق میں، کمائی میں، گھر میں برکتیں ہونے لگیں گی اور آپ کے تمام دکھ دور ہو جائیں گے، آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے، آپ کی تمام پریشانیوں کا خاتمہ ہو جائے گا، آپ کے گھر میں برکت ہونے لگے گی، آپ کی دکان میں، آپ کے بزنس میں، آپ کے کاروبار میں برکت ہونے لگے گی، آپ کی کمائی میں، آپ کی آمدنی میں خوب برکتیں ہوں گی انشاءاللہ، اور آپ کی مال و دولت میں برکت ہونی شروع ہو جائے گی۔ میری پیاری دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، اگر جادو یا بندش کی وجہ سے آپ کے گھر میں کوئی پریشان حال ہے یا پھر کوئی بیمار ہے، چاہے جادو کی وجہ سے بیمار ہے یا نظر کی وجہ سے بیمار ہے یا پھر آسیبی اثرات کی وجہ سے ایسی حالت ہے، ایک بیماری ٹھیک ہوتی ہے تو دوسری بیماری آ جاتی ہے، ایک آدمی ٹھیک ہوتا ہے، ایک بیمار صحت یاب ہوتا ہے تو دوسرا بیمار ہو جاتا ہے۔ اگر آپ بالکل پریشان ہو چکے ہیں، تھک چکے ہیں، پریشان حال ہیں تو آج اس ویڈیو کو دیکھ لیجئے، اس ویڈیو کو سن لیجئے اور اس ویڈیو میں بتایا گیا عمل کر لیجئے۔ انشاءاللہ آپ کے جسم سے تمام بیماریوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی بیمار ہے، آپ کا کوئی فیملی ممبر بیمار ہے تو انشاءاللہ اس کو بھی بیماری سے شفا یابی ملے گی اور صحت یابی ملے گی اور آپ کی تمام بیماریاں ٹھیک ہو جائیں گی اور آپ صحت مند ہو جائیں گے اور آپ کو آپ کے مسائل سے نجات حاصل ہوگی، آپ کو آپ کی بیماریوں سے، آپ کی پریشانیوں سے چھٹکارا مل جائے گا۔ میری پیاری دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، آج کی اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ آپ کو یہ وظیفہ کب کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کیا پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، یعنی کتنی تعداد میں پڑھنا ہے
اور ان بیری کے پتوں کا ہمیں کیا کرنا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آج کی اس ویڈیو میں آپ جاننے والے ہیں، سب کچھ جانیں گے آج کی اس ویڈیو میں۔ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے بہت ہی پیاری بات بتاتے چلیں، وہ یہ کہ اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہزاروں اللہ کے بندے شامل رہیں گے۔ تو آئیے ہم لوگ ساتھ میں دعا کرتے ہیں۔ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے اور ہم سب کی حاجتیں پوری ہو جائیں، ہم سب کی پریشانیاں دور ہو جائیں اور ہم سب کی دعائیں قبول ہو جائیں۔ تو آئیے ہم سبھی ساتھ مل کر دعا کرتے ہیں انشاءاللہ۔ آپ سبھی دعا پر آمین ضرور کہیے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، ہم گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، میلے کچیلے ہیں مولا، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں۔ یا اللہ ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما۔ مولا تعالی ہماری روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب برکتیں عطا فرما۔ مولا تعالی ہمارے پیر و مرشد کی، ہمارے مرشدوں کی، بزرگوں کی، اساتذہ کی، ہمارے ماں باپ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی بے حساب مغفرت فرما۔ مولا تعالی ہمارے روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب برکتیں عنایت فرما۔ مولا تعالی جو بیمار حال ہیں انہیں شفائے کاملہ دائمہ عاجلہ عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ مولا تعالی ہماری ساری دنیا کے مسلمانوں کی اور جو بھی تیرے بندے اس ویڈیو میں شامل ہیں، مولا تعالی جو بھی دعا میں شامل ہے، یا اللہ عز و جل ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما، ان سب کے دلوں کی ہر نیک و جائز مرادوں کو پورا فرما، ہم سب کی ہر نیک و جائز حاجات کو، ہماری حاجتوں کو پورا فرما۔ مولا تعالی ہماری پریشانیوں کو دور فرما، مولا تعالی ہماری مصیبتوں کو دور فرما۔ یا اللہ عز و جل مولا تعالی جو بیمار حال ہیں انہیں شفائے کاملہ دائمہ عاجلہ عطا فرما۔ مولا تعالی جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح، صحت مند، عافیت کے ساتھ فرما بردار، خدمت گزار اولاد عطا فرما۔ مولا تعالی جو بیٹی کے خواہش مند ہیں انہیں رحمت عطا فرما۔ مولا تعالی جو بیٹی کی خواہش مند ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل جو بھی ہمارے بھائی بہن شادی کے لائق ہو چکے ہیں، مولا تعالی جو اچھے رشتوں کے انتظار میں بیٹھے ہیں یا جن کے شادیوں کے اسباب نہیں بن پا رہے ہیں، مولا تعالی غیب سے ان کے شادیوں کے اسباب پیدا فرما، ان کے لیے غیب سے اچھے رشتے کے انتظام پیدا فرما۔ یا اللہ عز و جل جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار عطا فرما، جو نوکری کے لیے پریشان ہیں انہیں اچھی منچاہی نوکری عطا فرما، اچھی جاب عطا فرما۔ مولا تعالی جو جس کام میں لگے ہوئے ہیں ان کے جائز حلال کام میں برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل ہم گناہ گاروں کی ہر نیک و جائز دعا کو اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں قبول و مقبول فرما، ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما، سرکار غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں روز محشر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شفاعت نصیب فرما، جنت الفردوس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما، جو مانگا وہ سب کچھ عطا فرما۔ مولا تعالیٰ جو مانگنے سے رہ گیا وہ سب کچھ بھی ہمیں عطا فرما۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ میری پیاری دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، کامنٹ باکس میں آپ سب جائیے اور جا کر کے آمین ضرور ٹائپ کیجیے، کیونکہ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے۔ تو آپ سب آمین کہیے اور کامنٹ باکس میں بھی زیادہ سے زیادہ آمین ضرور لکھیے، ضرور ٹائپ کیجیے اور اس ویڈیو کو بھی دل سے ضرور لائک کر دیجیے۔ آئیے ہم لوگ ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں اور عمل کے بارے میں اور جانتے ہیں کہ ہمیں اس عمل کو کیسے کرنا ہے، یہ عمل ہمیں کس وقت کرنا ہے، کس ٹائم کرنا ہے، کس طریقے سے کرنا ہے، اور پھر ان بیری کے پتوں کا، وہ بیری کے پتے جس پر آپ یہ عمل کریں گے اس کا کیا کرنا ہے۔
تو میری پیاری دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، بہت ہی دھیان سے، بڑے ہی توجہ کے ساتھ، غور کے ساتھ آپ یہ سن لیجئے۔ انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے آپ سب کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ سب سے پہلے آپ کو اس عمل کے لیے ایک چیز کی ضرورت پڑے گی، وہ چیز ہے بیری کے پتے۔ جیسا کہ ہم نے بتایا، آپ نے تھمبنیل پر بھی پڑھا ہوگا کہ 7 بیری کے پتوں پر آپ کو یہ عمل کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ کہیں سے 7 بیری کے پتے لے آئیں، ٹھیک ہے؟ 7 بیری کے پتے لے آئیں اور اسے آپ اپنے سامنے رکھ لیں۔ اس کے بعد آپ کو وظیفہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ہمارے پیارے آقا و مولا، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ تو سب سے پہلے 3 بار درود شریف پڑھیں۔ سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھیں۔ بہتر ہوگا آپ سب درود ابراہیمی پڑھیں، جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی ہم لوگ ہر نماز میں پڑھتے ہیں۔ ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ یہ درود ابراہیمی ہے، آپ لوگوں کو پڑھ لینا ہے 3 بار، یا پھر آپ کوئی سی بھی درود شریف پڑھ سکتی ہیں۔ آپ درود غوثیہ بھی پڑھ سکتی ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم۔ آپ یہ درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کوئی بھی درود شریف، جو درود پڑھنا چاہے پڑھ سکتے ہیں۔ آپ درود رضویہ بھی پڑھ سکتے ہیں، جسے درود جمعہ بھی کہتے ہیں۔ صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ آپ چاہیں تو درود خضری پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ وسلم۔ یا چھوٹی یا بڑی جو درود پاک بھی آپ پڑھنا چاہیں وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ کو 3 بار پڑھنا ہے۔ آپ کوئی مختصر درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں، یعنی کوئی چھوٹی درود شریف پڑھ سکتے ہیں۔ آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جی ہاں، یہ بھی ایک درود پاک ہے، آپ اسے بھی 3 بار پڑھ سکتے ہیں ایسے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ 3 بار ہو گیا۔ آپ یہ درود بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد۔ جی ہاں، صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 1 بار۔ صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 2 بار۔ صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 3 بار۔ اس طرح سے آپ یہ درود پاک بھی پڑھ سکتی ہیں۔ کتنی بار آپ کو پڑھنا ہے؟ آپ کوئی سی بھی درود شریف پڑھیں، آپ کو پڑھنا ہے 3 بار۔ آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، یاد ہو تو بھی پڑھ سکتے ہیں، یا پھر آپ جو درود شریف آپ کا پڑھنے کا دل کرے وہ آپ پڑھ لیں، یا جو آپ کو یاد ہو آپ پڑھ لیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، کیا پڑھنا ہے، آئیے یہ جانتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اس چینل پر آپ کی بہت ضرورت کی ویڈیوز آتے رہتی ہیں، بہت ہی پاورفل عمل اور وظیفے آتے رہتے ہیں۔ تو آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں کہاں ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہم سے ضرور جڑ جائیں۔ نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، ریڈ کلر کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے آپ ہمارے اپنے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، یعنی 1 گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے بھی دبا کر کے آل پر پریس کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز
आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख पाएंगे। और वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को आप सभी हजरात दिल से एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। वीडियो को लाइक करने से आपका कुछ नहीं जाने वाला, लेकिन आपकी एक लाइक से ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है। इसलिए इस वीडियो को दिल से लाइक ज़रूर कर दें, इससे हमारा हौसला भी बढ़ेगा। तो आप वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को आप अपने कुछ करीबी लोगों में ज़रूर शेयर करें। अच्छी बात को फैलाना सवाब का काम है, तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। आप तक ये अमल पहुंचाए, आप दूसरों तक पहुंचाएं। इसलिए आप इस वीडियो को अपने कुछ करीबी लोगों में, अपने पड़ोसियों में, दोस्तों में, रिश्तेदारों में, चाहने वालों में, कम से कम कुछ करीबी लोगों तक इस वीडियो को आप ज़रूर पहुंचाएं, उन तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। तो हम आपको बता रहे थे कि सबसे पहले आपको 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपको सूरह कौसर पढ़ना है। कितनी बार? 129 बार। याद रहे, सबसे पहले आप बेरी के पत्ते ले लें और उसे लेकर आप अमल के लिए बैठें, अपने सामने रख लें किसी भी चीज़ में। ओके, तो आपको इतना करना है। याद रहे, आपको यह अमल पाक साफ हालत में और बावजू होकर के करना है। नापाकी की हालत में और बिना वजू के आपको इस अमल को हरगिज़ नहीं करना है, पाक साफ हालत में करना है। 7 बेरी के पत्ते लेकर आप बैठ जाएं। आप इस अमल को कहीं भी कर सकते हैं, बेहतर होगा आप अपने घर में कर ले। हमारे भाई भी, हमारी माएँ बहनें भी, आप बेड पर बैठकर, तख्त पर बैठकर, पलंग पर बैठकर भी कर सकते हैं, चटाई पर बैठकर, सोफे पे बैठकर, कुर्सी यानी चेयर पे बैठ के भी कर सकते हैं। आप मुसल्ले पर यानी जाय नमाज पर बैठकर भी कर सकते हैं। बहुत आसान तरीका है इस अमल को करने का। आप पाक साफ हो, वज़ू कर लें और इस अमल को करने बैठ जाएं। और अगर आपका वज़ू पहले से है तो बहुत अच्छी बात है, और वज़ू नहीं है तो अच्छे से वज़ू कर लें। तो आपको बैठने के बाद 3 बार सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ना है, फिर आपको सूरह कौसर 129 बार पढ़ना है, यानी कि 129 टाइम्स, 129, 129, 129 बार, 100 और 29 यानी 129। आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू में सिर्फ 1 बार पढ़ना है, और हर बार आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ 1 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें और सूरह कौसर पढ़ें 129 बार। तो आपको 129 मरतबा पढ़ना है। शुरू में 1 बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना है, फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 1 बार पढ़ना है, और फिर सूरह कौसर पढ़ना शुरू कर देना है। इस तरह से अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अअतैनाकल कौसर फस्सल्लि लिरब्बिका वन्हर, इन्न शानिअका हुवल अबतर, इन्ना अअतैनाकल कौसर फस्सल्लि लिरब्बिका वन्हर, इन्न शानिअका हुवल अबतर, इन्ना अअतैनाकल कौसर फस्सल्लि लिरब्बिका वन्हर, इन्न शानिअका हुवल अबतर। इस तरह से सूरह कौसर पढ़ते जाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू में सिर्फ 1 बार पढ़ना है। अब सवाल आप ये पूछेंगे कि इस अमल को किस दिन करना है, तो आप इस अमल को किसी भी दिन कर सकते हैं, चाहे बुध का दिन हो, जुमेरात का दिन हो, या जुमे का दिन हो, शनीचर का दिन हो, इतवार का दिन हो, या पीर शरीफ यानी मंडे का दिन हो, या फिर आप मंगल को कर लें। किसी भी दिन आप इस अमल को कर सकते हैं। इसी तरह से आप वक्त का पूछेंगे कि रिजवान भाई किस वक्त में हमें इस अमल को करना है, तो आप इसे किसी भी टाइम कर सकते हैं। सुबह में कर लें या शाम में कर लें, दिन में कर लें या रात में कर लें। चाहे आप इसे फजर के वक्त करना चाहें कर लें, जोहर के वक्त, असर के वक्त, मगरिब के वक्त या इशा के वक्त, किसी भी वक्त, किसी भी टाइम आप इस अमल को कर सकते हैं। पूरे 24 घंटे में, 24 आवर्स में कभी भी आप इस अमल को कर सकते हैं। उसके बाद आपको आखिर में भी 3 बार दुरूद पाक पढ़ लेना है। वही वाली दुरूद शरीफ जो आपने शुरू में पढ़ी थी, आप आखिर में भी पढ़ लें। उसके बाद आपको बेरी के पत्तों पर दम कर देना है, यानी कि जो 7 पत्ते आपने लिए हैं, अपने सामने रखे हैं, उन पर दम कर देना है। उसके बाद अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाएं और दुआ करें। आपको दुआ करनी है अपनी हाजतों के लिए, अपनी परेशानियों के लिए, और सारी दुनिया के मुसलमानों के लिए भी दुआ करें। जब आप दूसरे मुसलमानों के लिए दुआ करेंगे तो इंशाअल्लाह वो दुआ आपके हक में भी कबूल होगी, आपकी भी परेशानी दूर होगी।
तो अपनी मुसीबतों से, बलाओं से छुटकारा पाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में रो रो कर, गिड़गिड़ा कर दुआ करें। दुआ करने के बाद अब आपको उन बेरी के पत्तों का क्या करना है। वजीफ़ा आपका मुकम्मल हो गया। अब ये समझें कि उन पत्तों का आपको क्या करना है। तो उसे आपको 1 मग पानी में या फिर ज़रूरत के हिसाब से पानी में उबाल लेना है। 1-2 मग पानी में उस पत्तों को उबाल लें। किसी भी चूल्हे पे अच्छे से गर्म करके उबाल लें और उस पानी को गुस्ल के पाक साफ पानी में मिला करके आपको गुस्ल कर लेना है, यानी कि नहा लेना है। या आपको शक हो कि जिसके ऊपर बीमारी है, जिसके ऊपर बंदिश है, या जिसके ऊपर कोई असर है, कोई साया है, या जो बीमार है, या जिसके अंदर कोई ख़राबी है, या फिर जो परेशान हाल है, आप उसे नहला सकते हैं उस पानी से। जिसके ऊपर भी शक हो, या जो बीमार हो, या जो परेशान हो, उसके लिए आप इस अमल को करें। ज़रूरी नहीं कि जिसके लिए अमल किया जाए, जिसको नहलाया जाए, वही इस अमल को पढ़े, वही उस वजीफ़े को करे। उसके लिए कोई और भी वजीफ़ा कर सकता है। यानी कि ये भी हो सकता है वजीफ़ा आप कर लें और नहा कोई और ले उस पानी से, जिसको ज़रूरत हो या जो बीमार हो। परेशान कोई और हो तो उसे नहला दें, वजीफ़ा आप कर लें, दुआ आप कर लें। और उसी पानी में से थोड़ा सा पानी आप निकाल लें, उसे बचा लें और उसे घर के सभी कोनों में छिड़क दें। टॉयलेट और वॉशरूम को छोड़कर, गंदी जगहों को छोड़कर सभी कोनों में, सभी कमरों में, दीवार पर, ऊंची जगह पर, ऊंची दीवार पर छिड़क दें। पानी ज़मीन पे ना आए, दीवार पे छिड़क दें थोड़ा थोड़ा पानी सभी कोनों में। या आपका दुकान है या कारोबार की जगह है, कोई ऑफिस है या दुकान है, तो आप वहाँ भी कोनों पर छिड़क सकते हैं, ताकि वहाँ भी बरकत हो, वहाँ की बलाएँ और बुरी असरात भी दूर हो जाएँ। और अगर कोई नहाए तो इस बात का ख्याल है कि वॉशरूम में ना नहाएं, क्योंकि इस तरह से वो पानी गटर में चला जाएगा या नाले में चला जाएगा तो ये गुनाह होगा। क्योंकि उस पानी पर आपने कुरान की सूरह पढ़कर दम किया है, तब वो पानी तबर्रुक है। उसे ऐसी जगह पर नहाएं कि पानी या तो धूप से सूख जाए या फिर ज़मीन सोख ले, यानी किसी मिट्टी की ऐसी जगह पर नहाएं जहाँ ज़मीन सोख ले, या फिर छत वगैरह पर या ऐसी जगह पर नहाएं कि पानी नाले में ना जाए बल्कि धूप से सूख जाए, हवा से सूख जाए, या ज़मीन सोख ले, ज़मीन मिट्टी उसे सुखा दे। इंशाअल्लाह ताला फिर आप अपनी आँखों से देखेंगे, जैसे ही आप उस पानी से गुस्ल करेंगे या जिसे भी गुस्ल कराएंगे या घर में छिड़केंगे, तो जो भी आसिबी असर होगा, जादुई असर होगा, या बंदिश होगी, या फिर बुरी नज़र होगी, या किसी भी तरह की बीमारी होगी, नज़र बद होगी, बुरी नज़र होगी, जादू होगा, सहर होगा, सब ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। अपने मकान में छिड़क लें। आपको लगता है आपके दुकान पे या ऑफिस के कोनों में भी छिड़कना चाहिए, उधर भी बंदिश है या उधर कोई प्रॉब्लम है, तो वहाँ भी छिड़क लें। इंशाअल्लाह नज़र बद, बंदिश या जो भी बला होगी वो आपके जिस्म से भी ख़त्म हो जाएगी, आपके घर से भी ख़त्म हो जाएगी, और आपके दुकान या आपके कारोबार की जगह से, आपके ऑफिस से भी ख़त्म हो जाएगी। तो उम्मीद है आप सब समझ गए होंगे। इंशाअल्लाह आपके रोज़ी में, रिज़्क़ में खूब बरकतें होंगी, आपकी कमाई में भी बहुत ज़्यादा बरकत होने लगेगी, आपके दुकान में बहुत ज़्यादा ग्राहक आने लगेंगे, आपका बिजनेस ज़ोरों शोर से चलने लगेगा, और आप अपनी ज़िंदगी में बदलाव महसूस करेंगे। आप अपनी आँखों से देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपकी ज़िंदगी में तब्दीली आ जाएगी। तब्दीली को, बदलाव को आप अपनी ज़िंदगी में देखेंगे, महसूस करेंगे। आपकी ज़िंदगी के तमाम दुख, तमाम तकलीफ़ें ख़त्म हो जाएंगी, तमाम की तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, चाहे वो किसी भी हवाले से हों। अल्लाह पाक के फजलो करम से तमाम मसाइल हल हो जाएंगे, आपकी तमाम हाजतें पूरी होंगी। अमल करने के बाद अपनी हाजतों के लिए ज़रूर दुआ करें। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज की ये वीडियो हमने आपके सामने बहुत मोहब्बत के साथ, बहुत ही अकीदत के साथ, बहुत ही मेहनत से पेश की है। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप हमें अप्रिशिएट करें, हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब ये सवाल होगा कि उबालने के बाद अगर पत्ते जो बचे हैं उनका क्या करें, तो आप उसे किसी भी जगह पर कहीं किनारे मिट्टी में दफन कर दें या किसी गमले में दफन कर दें। अगर ज़मीन मिट्टी वाली नहीं है, कच्ची ज़मीन नहीं है, तो आप किसी गमले में उसे डाल दें, दफन कर दें, उसमें डाल दें। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। इधर उधर ना फेंकें, बेहतर होगा उसे पौधों में या गमलों में दफन कर दें। उम्मीद है आप ये बातें अच्छी तरह से समझ गए होंगे।
پھر ایک بار بتا دیتا ہوں آپ کو، یہ بات یاد رہے کہ آپ کو واش روم میں نہیں نہانا ہے اس پانی کو، ایسی جگہ نہانا ہے کہ پانی ناپاک جگہ پہ، نالے میں، گٹر میں نہ جائے، بلکہ یا تو مٹی سے سوکھ جائے یا ہوا سے یا دھوپ سے سوکھ جائے، یعنی کہ کسی کنارے ایسی جگہ پر یا مٹی کی جگہ پر یا پھر چھت پر ایسی جگہ پر کہ پانی نہ جائے بس نالے میں، اس بات کا خاص خیال رہے۔ ناپاک جگہ پر پانی نہیں جانا چاہیے ورنہ گنہگار ہوں گے آپ، کیونکہ اس پر قرآن کی آیتیں، قرآن کی سورہ پڑھی گئی ہیں۔ اسی طرح سے گھر کے کونوں پر یا دکان کے کونوں پر چھڑکیں تو نیچے نہ چھڑکیں، بلندی پر یعنی اونچائی پر چھڑکیں، اونچی جگہ پر دیوار پر چھڑکیں ہر کونوں میں، اس بات کا خاص خیال رہے۔ اور پانی کی بے ادبی نہ ہو۔ امید ہے آپ اچھے طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ آپ کو یہ عمل صرف ایک دن کرنا ہے، پانی کو اس طریقے سے استعمال کر لیں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔